आयत नंबर 185। हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है और तुमको तुम्हारे अमाल का पूरा पूरा बदला तो क़यामत ही के दिन दिया जाएगा। तो जो कोई बचा लिया गया जहन्नुम से और दाखिल कर दिया गया जन्नत में तो वो कामयाब हो गया। सूरह अल इमरान में अल्लाह ताला ने मौत को बहुत मुख्तलिफ़ अंदाज से और बहुत खूबसूरत अंदाज से बयान किया है। हमें इस सूरत में एक तबई मौत भी नज़र आती है, लेकिन अगर एक आम इंसान अल्लाह को राज़ी करके एक तबई मौत भी मरता है तो गोया कि वो भी अल्लाह ताला की रहमत को देखेगा। फिर एक वो इंसान है कि जो कि आम मौत मरना पसंद नहीं करता, बल्कि वो कहता है मैंने किसी मकसद के, किसी टारगेट को लेकर दुनिया से मरना है, तो गोया कि उसकी मौत को ज़्यादा अप्रिशिएट किया गया है। यहाँ तक कि हमें शहादत की मौत भी जो है वो दिखाई गई है। और अब यहाँ पे एक और मौत का अंदाज़ इनफरादी मौत की बात की जा रही है कि हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। लिहाजा ये वो हकीकत है जिसको कुरान ने कभी छुपाया नहीं है, बल्कि बार बार बयान किया है कि मौत एक हकीकत है, हमने इसकी तैयारी करनी है और हर इंसान ने एक दिन इस हकीकत को जो है वो फेस करना है। यही वजह है कि मौत को बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन किया गया है। लोग इस मौजू को पसंद नहीं करते, जबकि कुरान ये कहता है कि ये मौजू ऐसी हकीकत है कि जिसको ज़िंदगी में ही रियलाइज़ कर लेना चाहिए कि हम दुनिया में मरने के लिए आए हैं और हमने एक अच्छी मौत मरना है, उसके लिए सारी ज़िंदगी है और इसमें हमने तैयारी करनी है। लिहाजा कुल्लु नफ्सिन, हर इंसान ने जो है मौत को फेस करना है। फिर यहाँ पे डायरेक्ट मौत की बात नहीं की जा रही, बल्कि ज़ाइक़तुल मौत की बात की जा रही है, यानी कि मौत के टेस्ट की बात की जा रही है। पहली बात तो ये कि ज़ाइक़ा फ़ाइला के वज़न के ऊपर है और इसमें फ़ाइल की जब इजाफ़त की जाती है तो ग्रामर के लिहाज से इसका माना होता है कि वो काम जो कि ऑलरेडी हो चुका हो। तो फिर यहाँ पे सवाल ये आता है कि मौत का जायका हम ऑलरेडी कहाँ ले चुके हैं। सूरह बकरा में ये मौजू गुजरा था कि हम आलम बाला में एक ज़िंदगी गुजार के आ चुके हैं, तो एक ज़िंदगी और एक मौत तो हम ऊपर की दुनिया में देख चुके हैं। उसके बाद दुनिया में हम आते हैं तो ये हमारी दूसरी ज़िंदगी है। इसके बाद मौत आएगी तो ये हमारी दूसरी मौत हो जाएगी और फिर उसके बाद हमें हमेशा के लिए एक और ज़िंदगी दी जाएगी, वो कि हमारी तीसरी ज़िंदगी होगी। तो इस तरह से तो हम एक मौत का टेस्ट ले चुके हैं। और दूसरा इसका माना बयान किया जाता है कि नींद को मौत की बहन कहा गया है, लिहाजा हम रोज़ाना मौत का एक टेस्ट जो है वो नींद की सूरत में लेते हैं। और फिर यहाँ पे जायके की बात की गई है और जायका जो होता है वो ज़ुबान से लिया जाता है, तो किसी चीज़ को अंदर से फ़ील करना, ये माना भी इसके अंदर पाया जाता है। तो गोया कि मौत हर इंसान के पास अपना एक ख़ास टेस्ट लेकर आती है, जिसे इंसान अंदर से जो है वो फ़ील करेगा। हम दुनिया में भी देखते हैं कि हर इंसान का टेस्ट जो है वो एक जैसा नहीं होता, हर इंसान का इवन हाथ का जायका भी वो एक जैसा नहीं होता है। इसी तरीके से मौत हर इंसान के पास जो टेस्ट लेकर आएगी वो भी एक जैसी नहीं होगी और ये डिपेंड करेगा कि उस इंसान ने ज़िंदगी कैसी गुजारी है। तो जैसे उस इंसान ने ज़िंदगी गुजारी होगी तो वैसा ही मौत टेस्ट लेके उसके पास आएगी। लिहाजा मौत के वक्त की जो सख्ती, जो तकलीफ़ होती हैं वो भी टेस्ट होता है, मगर बहुत बुरा टेस्ट होता है। और मौत के वक्त एक हलावत का होना, रूह का पुरसुकून होना, जैसे कि हमें आयत मुबारका में कहा गया या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी राज़ियतुम मर्ज़िया, तो वो कैसी रूह होगी जो कि इतने सुकून के साथ, आफ़ियत के साथ हमारे जिस्मों से निकल जाएगी। तो गोया कि वो भी एक तरह से मौत का टेस्ट होता है। फिर आयत में कहा जा रहा है कि तुम्हें तुम्हारे अमाल का अजर जो है वो पूरा पूरा दिया जाएगा। तो वफ़ून का लफ्ज़ है, वफ़ा से है। वफ़ा का मतलब होता है किसी चीज़ का पूरा पूरा ले लेना। लेकिन इस अजर को देने के लिए क़यामत के दिन का ज़िक्र किया गया है, क्योंकि हमारे अमाल का जो अजर हमें दिया जाएगा वो इस दुनिया में समा ही नहीं सकता। इसके लिए किसी और जहान का होना ज़रूरी है और वो जहान मौत के बाद ही हमें देखना होगा। फिर बड़ी प्यारी बात यहाँ पे उजूरकुम का लफ्ज़ आ रहा है, जो कि जमा का सीगा है। किसी एक अजर के देने की बात नहीं की जा रही, बल्कि बहुत सारे अजर देने की बात की जा रही है। और इसकी वजह क्या है कि एक इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे काम करता है, बहुत सारी नियतें होती हैं, बहुत सारी सोचें होती हैं, बहुत सारी कोशिशें होती हैं, तो गोया कि हर अमल का अजर जो है वो अलग अलग से दिया जाएगा। तो बहुत सारे अजर देने की बात की जा रही है। इसके बाद फरमाया कि जो कोई भी आग से बचा लिया गया, और आग से बचाने के लिए यहाँ पे ज़ुहज़िहा का लफ्ज़ आया है। ज़ुहज़िहा का माना होता है कि किसी नुकसान के अंदेशे से बहुत दूर चले जाना। जैसे कि हमें ये अलार्म दिया जाए कि किसी इलाके में जो है वो सैलाब आने वाला है, तो लोग उस इलाके को छोड़ के दूर दराज चले जाएँ। तो गोया कि यहाँ पे जो इमेज दिया जा रहा है वो ये कि एक इंसान ऐसा हो कि जिसे जहन्नुम देखी ही ना हो, जहन्नुम कहीं दूर हो और वो उससे बहुत दूर गुज़र के जो है वो जन्नत में चला जाए। तो
جو کوئی شخص جو ہے وہ آگ سے اس طرح سے بچا لیا گیا کہ اس نے جہنم دیکھی بھی نہ ہو تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ جیسے کہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ کچھ لوگ تو ایسے ہوں گے جو کہ جہنم میں داخل کیے جائیں گے اور پھر وہاں سے نکال کے جنت میں داخل کیے جائیں گے، مگر یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اصل کامیابی یہ ہے کہ انسان جہنم کو دیکھے بغیر ہی جنت میں چلا جائے تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ پھر ایسی کامیابی کو جو ہے وہ فاز کہا گیا ہے، اور فاز کے اندر یہ معنی پایا جاتا ہے کہ کوئی انسان ایسا صحرا کا سفر کرے جو کہ بہت خطرناک صحرا ہو، جہاں پہ موت یقینی ہو، لیکن اگر وہ وہاں کی بھوک پیاس اور جانوروں سے اور ریت کے طوفان سے بچ کر اگر وہ صحرا پار کر جائے تو اسے فاز کہا جاتا ہے کہ یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ تم ایسے موت کے صحرا کو پار کر کے زندہ واپس آگے ہو۔ تو گویا کہ انسان اپنی زندگی کے اس صحرا میں بہت ساری مشکلات، غم، پریشانیاں، حادثات دیکھتا ہے، گناہوں کو فیس کرتا ہے۔ ان سب سے بچ کر اگر انسان جو ہے وہ اپنے ایمان کو بچا کے اس دنیا سے لے جاتا ہے اور جہنم کی آگ سے بچ جاتا ہے تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور آیت کے آخر میں دنیا کو متاع الغرور کہا گیا ہے۔ متاع کہا جاتا ہے کہ وہ چیز جو کہ آپ کی ضرورت تو ہو مگر وہ آپ کا مقصد نہ ہو، اس کو آپ نے استعمال تو کرنا ہے لیکن وہ آپ کی زندگی کی چاہت نہیں ہوتی ہے۔ اور غرور جو ہے یہ غر سے ہے۔ غر کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا ایسے چھپ جانا، آپ کی نظروں سے اوجھل ہو جانا کہ وہ چیز ہو تو وہیں پہ لیکن وہ آپ کو نظر نہ آ رہی ہو۔ تو اس لفظ سے ہمیں تصور کیا دیا جا رہا ہے کہ ایک ایسی حقیقت یا انسان کی زندگی کا مقصد جو اس کے سامنے ہے لیکن اس کے باوجود بھی اس کو ایسے چھپا لیا جائے کہ وہ آپ کو نظر نہ آئے۔ تو دنیا انسان کو اپنے اندر ایسے انوالو کر لیتی ہے کہ انسان اپنی حقیقت اور اپنے مقصد کو سامنے ہوتا ہوا بھی نہیں دیکھ پاتا۔ ہم میں سے کون انسان ایسا ہے جو یہ نہیں جانتا کہ میں نے مرنا ہے اور یہ دنیا عارضی ہے، مگر اس کے باوجود بھی ہم اس دنیا میں اس طرح مشغول ہیں کہ ہم اس حقیقت کو بھول جاتے ہیں۔ تو یہی دراصل میں دنیا کا دھوکہ ہے۔ پھر اس آیت کی ترتیب میں بہت خوبصورت نقطہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ آیت میں پہلے موت کو بیان کیا گیا، پھر حشر کو بیان کیا گیا، پھر جہنم کو، اس کے بعد جنت کو، اور آخر میں جا کے اس دنیا کی زندگی کو بیان کیا گیا۔ ہماری عقل کے مطابق تو پہلے اگر یہ دنیا آتی، پھر موت آتی، پھر حشر آتا اور پھر اس کے بعد جہنم یا جنت کا ذکر کیا جاتا، لیکن یہاں پہ موت کو پہلے کیوں بیان کیا گیا اور حشر کو کیوں؟ تو اس پہ غور کرنے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آیت ہمیں یہ کہہ رہی ہے کہ اپنی آخرت کو فوکس رکھیں، اپنی موت کو فوکس رکھیں۔ ہم دنیا میں گم ہو جاتے ہیں نا، تو دنیا کو سب سے اینڈ پہ جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے، موت کو سب سے پہلے بیان کیا گیا ہے۔ اور اگر ایک انسان اپنی زندگی میں یہ کانشیس بنا لے کہ میں نے موت کے لیے، ایک اچھی موت کے لیے جینا ہے اور میرا ٹارگٹ جو ہے وہ حشر کا دن اور آخرت ہے، تو گویا کہ اس دنیا کی خوبصورتی کے ساتھ ہی اس کی آخرت کی دنیا بھی خوبصورت ہو رہی ہوگی۔ اور پھر بڑی پیاری بات اہل علم فرماتے ہیں کہ انسان کی زندگی کے بہت سارے ایپیسوڈز ہوتے ہیں۔ ایک ایپیسوڈ ہم عالم بالا میں گزار چکے ہیں، دوسرا ایپیسوڈ ہمارا یہاں پہ چل رہا ہے، پھر ایک ایپیسوڈ ہمارا چلے گا قبر میں اور ایک حشر کے میدان میں، اور پھر فائنل ایپیسوڈ آئے گا۔ تو مختلف ایپیسوڈ کو اللہ پاک نے جس ترتیب کے ساتھ یہاں پہ بیان کیا ہے، دراصل میں ہماری زندگی کا مقصد اور ٹارگٹ بھی ایسا ہی ہونا چاہیے کہ سب سے پہلے ہم نے موت کو فوکس رکھنا ہے۔ پھر ایک اور خوبصورت بات یہ کی گئی ہے کہ یہاں پہ ایک جگہ ہمیں کہا گیا کہ جہنم سے بچ جانا، اور دوسری طرف جنت کے داخل ہونے کی بات کی جا رہی ہے۔ یہ بھی ایک انسانوں کے مزاج کو بیان کیا جا رہا ہے کہ ہر انسان کا مزاج ایک جیسا نہیں ہوتا۔ ہمیں سے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بس مجھے جہنم نہیں دیکھنی ہے، مجھے بس اللہ تعالیٰ جہنم میں نہ ڈالے، جنت کے کسی بھی کونے میں جگہ دے دے، تھوڑی سی جگہ دے دے، بس میرے لیے یہی کافی ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہمیں جنت الفردوس چاہیے، ہمیں سب سے اعلیٰ جنت چاہیے۔ کچھ اللہ تعالیٰ کے دیدار کی باتیں کرتے ہیں۔ تو گویا کہ ہر انسان کا مزاج ایک جیسا نہیں ہوتا، تو یہاں پہ وہ دونوں طرح کے امیجز ہمیں دیے گئے ہیں کہ کسی انسان کے لیے تو محض آگ کا نہ دیکھنا، جہنم کا نہ دیکھنا، یہی اس کے لیے بہت کچھ ہے، اور کسی انسان کا ٹارگٹ اس سے آگے کی جنت ہے، بہت اعلیٰ درجے کی جنت ہے۔ اور پھر ایک آخری بات اس آیت مبارکہ کے بارے میں کہ دنیا کو جو ہے وہ دھوکے کی زندگی کہا گیا ہے، مگر دنیا کو برا نہیں کہا گیا، یعنی کہ دنیا دھوکہ دے دیتی ہے۔ اگر ایک انسان اس دنیا کو اس دھوکے کے بغیر گزار لے، اسے دھوکہ نہ کھائے، تو گویا کہ یہ دنیا بھی پھر بہت اچھی ہے اور آخرت کی دنیا بھی بہت اچھی ہے۔ یہ دنیا بری کب بنتی ہے؟ جب یہ ہمیں دھوکہ دے جاتی ہے۔ یہ بہت خوبصورت بات ہے۔